बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साक़िब बशीर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्लाह साहब की अदालत की बाहर हम मौजूद हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक गैर मामूली जो पाकिस्तान की अदालती तारीख़ में एक बड़ा गैर मामूली फ़ैसला किया है, और जो अदालती प्रोसीडिंग्स होंगी चीफ़ जस्टिस की कोर्ट की, वो अब लाइव स्ट्रीमिंग उनकी होगी। कोई भी बंदा किसी भी जगह बैठ कर उनको देख सकेगा। एक बड़ा फ़ैसला है। इस हवाले से बहुत सारे खदशात, डर, खौफ जजेस को माजी में रहा है। हमेशा से जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, गुज़श्ता जो हुकूमत थी, जो मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं उनके ख़िलाफ़ नैब के केसेस से, दीगर के ख़िलाफ़ केसेस थे, वो हमेशा से ऐसे मुतालबात करते रहे हैं कि लाइव स्ट्रीमिंग की जाए, पता चले कि क्या हो रहा है कोर्ट्स में। जो सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज हैं, सीनियर ओपिनियन जज हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, उनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस था, उन्होंने बाकायदा तौर पर यह कहा था कि इसको लाइव स्ट्रीम किया जाए, लोग देखें कि क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या आर्गूमेंट्स हो रहे हैं, जजेस क्या कह रहे हैं और प्रेसिडेंशियल रेफरेंस में क्या है। तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने वो इस्तदा जो है वो बुनियादी तौर पर मंजूर नहीं की थी और एडमिनिस्ट्रेटिव साइड से ये मामला भेज दिया था। आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला किया है, इसका जो इब्तदाई जो पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद हमारे साथ जो सीनियर कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो भी मौजूद होंगे। उनसे हम पूछेंगे कि क्या कोर्ट रिपोर्टिंग जो है अब वो सारी लाइव स्ट्रीमिंग पे घर से जो नहीं होगी, या जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो इररेलेवेंट तो नहीं हो जाएंगे। इस हवाले से उनसे ख़ास तौर पर पूछेंगे। जैसे जजेस जो फियर या खौफ इस तरह रखते थे कि अगर कोई वो रिमार्क्स देंगे, ऑब्जर्वेशंस देंगे तो दूर बैठे लोग भी देखेंगे तो उन पर तनकीद हो सकती है, तो इसी तरह कोर्ट रिपोर्टर्स भी शायद इस हवाले से ये सोचते हों कि शायद अब ये चीज़ें जो है वो कोर्ट रिपोर्टिंग इररेलेवेंट हो जाए। तो हमारे साथ कोर्ट रिपोर्टर्स भी मौजूद होंगे, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर्स, और इसके अलावा मतीउल्लाह जान साहब मौजूद होंगे जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से हमें बताएंगे कि क्या इस मामले में सुप्रीम कोर्ट कहीं पे इंटरफेयर तो नहीं कर सकती। फ़याज़ महमूद साहब हैं, बोल न्यूज़ से सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, ये भी हमें बताएंगे। अवैस यूसुफ ज़ई हैं, जियो न्यूज़ से बहुत वसी तजर्बा रखते हैं कोर्ट रिपोर्टिंग का, उनसे भी हम पूछेंगे। सबसे पहले इब्तदाई तौर पर मैं आपको बताऊं कि एक मंथ के ट्रायल पे ये जो लाइव जो प्रोसीडिंग्स ये लाइव स्ट्रीमिंग जो है वो शुरू की जा रही है। इसमें एक्सेस दी जाएगी कोर्ट रिपोर्टर्स को या दीगर जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको एक्सेस दी जाएगी, वो देख सकेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने ख़ास तौर पर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन है कोर्ट रिपोर्टर्स की, उनको कहा है कि आप इसमें तजावीज़ दें अपनी कि किस तरह बेहतरी लाई जा सकती है और कौन सी चीज़ों को देखना ज़रूरी है, किस एंगल को देखना ज़रूरी है। क्योंकि जब ये लाइव स्ट्रीमिंग होगी तो कोई बंदा किसी वक्त किसी जगह भी बैठ के देख सकता है, उसको कट कर सकता है। सोशल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया पे सैको स्पाक से हटकर वीडियोज़ लगाई जाती हैं, तो क्या ये वीडियोज़ भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ करेंगी? क्या TV चैनल्स इनको दिखा सकेंगे जो कोर्ट में चल रहा है? तो ये बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जिनके हवाले से हमारी तजावीज़ भी जाएंगी और कोर्ट खुद भी देखेगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इसको कैसे आगे जो है वो लेके चलना है। आज से ये मामला जो है शुरू हुआ है। इस्लामाबाद की IT डिपार्टमेंट ने इसको चीफ जस्टिस की कोर्ट में इंस्टॉल कर दिया है। एक मंथ में अब देखा जाएगा कि इसमें कैसे जो है वो बेहतरी लाई जा सकती है। गुजरात हाई कोर्ट जो भारत की हाई कोर्ट है, वहाँ पे जो चीफ जस्टिस की कोर्ट है उसको लाइव स्ट्रीम किया जा रहा है। तकरीबन 1 साल सवा साल से पूरी लाइव स्ट्रीमिंग चलती है। जितने टाइम में कोर्ट चलती है, आप यूट्यूब पे जाके गुजरात हाई कोर्ट लाइव देखें तो वहाँ पे आप अभी भी देख सकते हैं। तो ये गैर मामूली फ़ैसला है। इस हवाले से सबसे पहले मैं जियो न्यूज़ से अवैस यूसुफ ज़ई हैं, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, उनसे ये सवाल उनके सामने ये रखूँगा, बड़ा बुनियादी सवाल है कि क्या लाइव स्ट्रीमिंग के बाद कोर्ट रिपोर्टिंग आपको इररेलेवेंट होती नज़र तो नहीं आती? नहीं साकिब साहब, देखें मैं आपको बताऊं कि मेरा ये ख्याल है कि ये लाइव स्ट्रीमिंग के बाद जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनका काम और बढ़ जाएगा और उन पे जो बर्डन है वो ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि जो कोर्ट की प्रोसीडिंग है उसको समझना बड़ा मुश्किल काम है। आम बंदा उसको देख सकता है, लेकिन जिस तरह कोर्ट रिपोर्टर्स उसको नोट करते हैं, चीज़ें अपने जो हैं नाजरीन और क़ारीन तक पहुंचाते हैं, तो वो बड़ा डिफ़िकल्ट होता है। ये बहुत अच्छा कदम है कि अब लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू जो है इसमें लोगों तक एक्सेस हो जाएगी। इस तरह की बहुत सारी मिसालें वेस्ट में तो बहुत पहले से हैं। मैं आपको मिसाल दूं कि जो भी इम्पॉर्टेंट ट्रायल्स होते हैं मुख्तलिफ़ केसेस के, जो वहाँ पर वो लाइव दिखाए जाते हैं, और उसमें अब एक तरह से जो चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्लाह हैं वो तो देखें बहुत पहले से ये कहते आए हैं कि जजेस जो हैं उनका भी एहतसाब होना चाहिए, वो ख़ुद को एहतसाब के लिए पेश करते रहे हैं।
تو جس طرح کی خاص طور پہ یہ سوشل میڈیا پہ آج کل ایک تنقید ہوتی ہے اور ون سائیڈڈ ایک پروپیگنڈا مہم چلتی ہے، تو میرا خیال ہے اس سے کاؤنٹر کرنے میں بھی مدد ملے گی کہ جو بندے جو فیک نیوز اس طرح چل رہی ہوتی ہیں ان کے پاس ایک ایکسیس ہوگی کہ آپ فوراً جائیں اور دیکھ لیں کہ کورٹ میں کیا ایسی کوئی پروسیڈنگ ہوئی بھی ہے جو غلط بعض اوقات رپورٹ ہو رہی ہوتی ہے. میڈیا ٹھیک رپورٹ کر رہا ہوتا ہے لیکن سوشل میڈیا پہ بہت ساری چیزیں ایسی چل رہی ہوتی ہیں جو کورٹ میں بات نہیں ہوئی ہوتی. تو اب لوگوں کے پاس یہ سہولت آ جائے گی کہ وہ از خود کوئی بھی اگر امپورٹنٹ کیس لگا ہوا ہے تو انہیں پتہ ہوگا کاز لسٹ اویلیبل ہے، اس کاز لسٹ کے تھرو اس پہ نمبر آیا ہوتا ہے کہ کس سیریل نمبر پہ یہ کیس ٹیک اپ ہونا ہے، تو اس کے حوالے سے اس لائیو پروسیڈنگ کو وہ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ دیکھیں چیف جسٹس کی کورٹ میں ایک اور چیز اس سے پہلے بھی ہو چکی ہے کہ آپ کو یاد ہوگا ایڈجرمنٹس مختلف لوگ لیتے ہیں جب وہ باہر جاتے ہیں، کوئی چھٹیاں ہوتی ہیں، تو چیف صاحب نے ایک دفعہ یہ بھی کہا تھا کہ اب آپ جب اگر باہر گئے ہیں چھٹیوں پہ ہیں اور کورٹ کی ڈیٹ ہے تو آپ کو ایڈجرمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، آپ وہیں پہ تیاری کر کے، اور اگر آپ امریکہ میں بیٹھے ہیں تو آپ ویڈیو لنک کے ذریعے دلائل اپنے دے دیں تاکہ جو کیسز ہیں ان میں ڈیلے نہ ہو. تو ٹیکنالوجی کا استعمال جو یہ کورٹ ہے میرا خیال ہے بہت اچھے طریقے سے کر رہی ہے اور اس کو آگے بڑھانا چاہیے اس پیمانے کو، کیونکہ یہ جو ایک کورٹ ہے یہاں پر جس میں یہ آزمائشی بنیادوں پر ابھی شروع ہوئی ہے، اور اگر یہ میرا خیال ہے ٹرائل کورٹ کی طرف چلا جائے، خاص طور پہ آپ کو یاد ہوگا شاہد خاقان عباسی ہر دفعہ میڈیا ٹاک میں جب احتساب عدالت میں LNG ریفرنس کی سماعت ہوتی ہے تو اس کے بعد آ کے کہتے ہیں کہ اس کی لائیو عدالتی کارروائی دکھائی جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جو یہ کیس ہے اس میں کیا ہے، نیب کا موقف کیا ہے، ان کا موقف کیا ہے. تو یہ بڑا اچھا اقدام ہے. بہت شکریہ. اس میں ویسے میں ایک اور چیز ایڈ کروں گا کہ جسٹس بابر ستار جب جج نہیں بنے تھے تو وکیل تھے. جس طرح آپ نے نشاندہی کی کہ جو چیف جسٹس ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ویڈیو لنک کے ذریعے آپ کسی جگہ سے بھی امریکہ سے بھی بیٹھ کر آرگومنٹس دے سکتے ہیں. شاید امریکہ میں یا کینیڈا میں وہ تھے، وہاں سے انہوں نے ایک کیس میں جو ہے وہ اس میں ویڈیو لنک کے ذریعے آرگومنٹس دیے تھے. فیاض محمود صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ جس طرح ویس یوسف زئی ہیں انہوں نے نشاندہی بھی کی، مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، نیب کے کیسز ان کے خلاف بنتے تھے، وہ ہمیشہ سے یہ کہتے رہے ہیں کہ آپ یہ لائیو سٹریم کریں، پتہ چلے، خاص طور پر شاہد خاقان عباسی. تو ایک تو اسپیسیفکلی یہ بتائے گا کہ ابھی وہ حکومت میں آ چکے ہیں، وہ کس طرح اس کو بیک کریں گے اس سارے معاملے کو. اور دوسرا اسی کے ساتھ ہی کہ سوشل میڈیا جو ہے ہمارا بڑا شتر بے مہار ہے، تو اس کے کیسے وہ سٹاپر لگائے گی ہائی کورٹ. کل جو ہے وہ سیاق یہاں تو پروسیڈنگ ڈیڑھ گھنٹہ چلتی ہیں، تو سیاق و سباق کے ہٹ کر کوئی اگر کلپ نکال کے لگا دے گا، کیونکہ پروسیڈنگز میں آدھی پروسیڈنگ ایک فریق کے حق میں آدھی دوسرے کے حق میں ہوتی ہے، تو اپنی انہوں نے الگ سے عدالتیں لگائی ہوں گی، تو ان کا کیا بنے گا؟ ثاقب صاحب آپ کا بہت شکریہ. اصل میں وہ جو بھی کوئی عدالت لگائے وہ لگاتا رہے، جو اس سے عدالت کو کوئی فرق نہیں پڑتا. عدالت نے وہی چیزیں دیکھنی ہے جو اس کے سامنے ہوں گی. لیکن جو ٹیکنالوجی کا استعمال ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس سے چیزوں میں شفافیت آئے گی. جیسا کہ آپ نے سٹارٹ میں کہا کہ جو کورٹ رپورٹنگ ہے، کیا اس سے کوئی مسائل ہوں گے یا اس میں جو ہمارا رول ہے وہ محدود ہو کے رہ جائے گا؟ تو میرے خیال میں ہمارے سے زیادہ جو سائلین ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہم تو رپورٹنگ کرتے ہی رہیں گے، کرتے آ رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے، لیکن اگر کسی سائل کو اس کے کیس میں کوئی شفافیت آ جاتی ہے تو میرے خیال میں ہماری ذمہ داریاں بھی پوری ہو جاتی ہیں. تو یہ میرے نزدیک تو بڑا ایک اچھا فیصلہ ہے. جتنا ٹیکنالوجی کا اس دور میں آپ استعمال کریں گے اتنی ہی چیزیں سموتھ چلیں گی اور اتنی ہی بہتر آئیں گی. رہ گئی بات سوشل میڈیا کی، تو ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ تو وہ میمز کا آج کل دور ہے. چھوٹی چھوٹی بات اب اس پہ ججز کو بھی مینٹلی پریپیئر ہو کر بیٹھنا پڑے گا کہ اب ان کی ہو سکتا ہے میمز بھی بنے، ان کے ریمارکس کے اوپر ان کو کٹ لگا لوگوں کے ایک وہ اپنی مرضی کی بات نکالی جائے گی. جیسا کہ آپ کو یاد ہے کہ ہم میاں نواز شریف کا ایک کیس چل رہا تھا تو اس میں ایک فیک سے ٹکر گروپوں میں آئے اور وہ ایسے ٹکر وہ کہتے ہیں کہ وہ فار لائف ٹکرز ہیں. اب جب کبھی کسی کا دل کرتا ہے وہ اچانک سے وہ میاں صاحب کے جو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے وہ زبانی ان کو وائرل کر دیا جاتا ہے اور ان کے کھاتے میں ڈال دیے جاتے ہیں، اور یہ ہر کچھ عرصے بعد ان کو وائرل کیا جاتا ہے. تو یہ چیزیں تو ہیں. جو ویڈیو بنی ان کے جو رہنما ہیں وہ بہت مطالبہ کرتے رہے ہیں، تو کیا وہ آپ کو پتہ اپوزیشن میں جب انسان ہوتا ہے کچھ اس وقت اور انسان کی سوچ ہوتی ہے، جب حکومت میں آ جاتے ہیں تو کچھ اور سوچ ہوتی ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید خاقان عباسی اور یہ مفتاح اسماعیل کی حد تک یہ ضرور مطالبہ کریں گے کہ جو ہمارے کیسز کو اسی طرح اوپن چلایا جائے اور اس کی لائیو سٹریمنگ کی جائے. اور اگر وہ یہ نہیں کرتے ہیں تو یہ بدقسمتی ہوگی کہ آپ کے اپوزیشن میں کچھ اور اصول ہوتے ہیں اور جب آپ گورنمنٹ میں آتے ہیں کچھ اور اصول ہوتے ہیں. کیونکہ جب بھی ہم کوئی اصول طے کرتے ہیں تو اس کو اس طرح طے کریں کہ جس کا فیوچر میں بھی فائدہ ہو، جس میں آپ کا ذاتی فائدہ نہیں ہو بلکہ قوم کا فائدہ ہو. تو جب آپ یہ طے کر کے اصول بنائیں گے تو اس سے یقیناً فائدہ ہوگا.
बहुत शुक्रिया फयाज़ महमूद साहब। अब हमारे साथ मौजूद हैं मतीउल्लाह जान साहब, कोर्ट रिपोर्टिंग में वसी तजर्बा रखते हैं, एक उस्ताद की हैसियत रखते हैं। उनसे मैं पूछूंगा, स्पेसिफ़िक सवाल पूछूंगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये ख़ुद फ़ैसला किया है कि अब वो लाइव स्ट्रीमिंग में जा रहे हैं। पास्ट में हमने देखा कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, उनके केस में सुप्रीम कोर्ट ने वो मामला जुडिशल साइड पे नहीं देखा था बल्कि एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे भेज दिया था। मतलब आर्गूमेंट्स हुए थे, सुने थे, फ़ैसला दिया था, लेकिन लाइव स्ट्रीमिंग के हक़ में फ़ैसला नहीं दिया था, कहा था कि एडमिनिस्ट्रेटिव साइड से देखा जाएगा। तो इट मीन कि वो लाइव स्ट्रीम नहीं हो सका। तो क्या हाई कोर्ट जो है वो इंडिपेंडेंट ऐसे फ़ैसला कर सकती है, या सुप्रीम कोर्ट की कोई इंटरफेरेंस का कोई चांस तो नहीं है इस हवाले से? आप क्या समझते हैं सर? साकिब साहब, आपको याद होगा जस्टिस काजी फ़ाइज़ ने जब कहा था कि मेरे केस में के हवाले से ये लाइव स्ट्रीम किया जाए और लाइव नशियात दिखाई जाएं, क्योंकि उनके ख़िलाफ़ यकतरफ़ा इमरान ख़ान की हुकूमत का प्रोपेगेंडा चल रहा था। मेन स्ट्रीम मीडिया पर इमरान ख़ान और उसके फासिस्ट जो टोला था उसका कब्ज़ा था और इस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर भी था। तो ये दरख्वास्त जस्टिस काजी फ़ाइज़ ने की थी कि जो मेरे और मेरे अहल खाना के ख़िलाफ़ मीडिया ट्रायल हो रहा है, उसका वाहिद जवाब यही हो सकता है कि अदालत इजाज़त दे कि जो अदालत के अंदर मेरे दलाइल हैं या मेरा मौक़िफ़ है वो बराह रास्त टी वी चैनल्स पे दिखाया जाए। इस पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये एक जुडिशली ये तय किया था कि ये मामला इंतज़ामी साइड पे तय करने वाला है, और उन्होंने तस्लीम किया था कि आवाम के मालूमात तक रसाई का हक़ और आज़ादी राय के बुनियादी हक़ के तहत अदालती कार्रवाई को बराह रास्त दिखाने में कोई हर्ज नहीं है, दिखानी चाहिए। मगर उन्होंने कहा कि इसका फ़ैसला अदालत इंतज़ामी साइड पे करेगी। इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट के जो तमाम जजेस हैं उनकी एक फुल कोर्ट कमेटी होती है जो कि बैठ के इंतज़ामी मामलात पे जो है फ़ैसले करती है। तो सुप्रीम कोर्ट ने जुडिशली ये डिसाइड किया था कि ये एक इंतज़ामी मामला है। सुप्रीम कोर्ट अभी इसका तय करेगी कि लाइव दिखाना है, किस केस को दिखाना है, किसको नहीं दिखाना, फेयर ट्रायल को भी इंश्योर करना है ताकि जो फ़रीक़ैन हैं उनके जो मुनसफ़ाना ट्रायल के जो हकूक़ हैं वो भी मुतासर ना हों। तो ये एक इंतज़ामी फ़ैसला करने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने एक अदालती फ़ैसला किया था। तो अब जबकि ये एक इंतज़ामी मामला करार दिया जा चुका है कि किसी भी अदालत को लाइव दिखाना है नशर कार्रवाई या नहीं, तो जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अब ये फ़ैसला किया है कि इसको हम लाइव स्ट्रीमिंग करनी चाहिए और अभी आजमाइशी वो अभी चीज़ जारी है, तो मेरे ख़्याल में हाई कोर्ट जो हैं वो आइनी तौर पे मुकम्मल तौर पे आज़ाद और ख़ुद मुख्तार होती हैं, और ख़ास तौर पे अपने इंतज़ामी मामलात में वो बहुत ज़्यादा ख़ुद मुख्तार होती है। तो उसके अंदर तो सुप्रीम कोर्ट का वैसे भी मुदाखलत करना नहीं बनता। तो ये एक अच्छा फ़ैसला है, इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी, शफाफियत बढ़ेगी, और जो अदालतों के हवाले से जिस किस्म का यकतरफ़ा प्रोपेगेंडा किया जाता है तो उसके हवाले से भी बहुत सारे शुबहात को दूर करने में मदद मिलेगी। जब लोग अपनी आँखों और कानों से देखेंगे और सुनेंगे कि जजेस किस केस में क्या कह रहे हैं, वकला किस केस में क्या कह रहे हैं, क्या फ़ैसले हो रहे हैं, और रियल टाइम में पूरी दुनिया को ये मालूम हो रहा होगा कि पाकिस्तान की अदालतों में क्या हो रहा है। एक चीज़, एक फ़ोरम है बड़ा अहम, अगर सुप्रीम कोर्ट वाकई ये समझती है कि तमाम पाकिस्तान की अदालतों को ये लाइव नशियात के हवाले से कोई एक फ़ैसला करना चाहिए, जो मेरे ख़्याल में कोई ज़रूरी नहीं है, हाई कोर्ट अपने तौर पे इनको फ़ैसला करना चाहिए। और इसी तरह गुजरात हाई कोर्ट ने जो लाइव स्ट्रीमिंग का फ़ैसला किया है इंडिया में, तो वो कोई सुप्रीम कोर्ट की पॉलिसी के तहत तो नहीं किया, मगर यहाँ पे एक फ़ोरम बना हुआ है नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस करते हैं, और चारों हाई कोर्ट्स के जो चीफ जस्टिस हैं वो उसके मेंबरान हैं, और सीनियर जजेस भी होते हैं, और लॉ कमीशन के मेंबरान हैं। तो उस नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी के अंदर बैठ के इस मामलात को तय किया जा सकता है, मगर उसके अंदर भी ये नहीं हो सकता कि वहाँ पे अक्सरियत से फ़ैसला करके किसी हाई कोर्ट के इंतज़ामी मामलात में खुद मुख्तारी को भी चैलेंज किया जाए और अक्सरियत से फ़ैसला कर दिया जाए कि नशियात होंगी या नहीं होंगी। ये फ़ैसला जो है इंतज़ामी सतह के ऊपर हाई कोर्टों के ऊपर छोड़ देना चाहिए, मगर इसके हवाले से कुछ बुनियादी असूल ज़रूर वज़ा कर देने चाहिए जो नेशनल जुडिशल पॉलिसी मेकिंग कमेटी के अंदर तय किए जा सकते हैं। अच्छा, कोर्ट रिपोर्टिंग के हवाले से सर बताइएगा कि क्या मतलब, अगरचे ये सवाल कोई है नहीं है लेकिन कुछ लोग बात हमारे दोस्त भी कर रहे थे, तो क्या अब कोर्ट रिपोर्टिंग जो है वो घर से बैठ कर होगी, या अब ये कहें कि कोर्ट रिपोर्टर्स थोड़े से इरेलेवेंट हो जाएंगे कि वो डायरेक्टली दफातर जो हैं अपनी अपनी शुरू कर दें देखना कि हर चीज़ आ रही है लाइव? देखिए, मैं सुन रहा था वैज यूसुफज़ई ने अच्छी बात की, क्योंकि कानूनी मामलात होते हैं और दूसरी बात ये अंग्रेज़ी में होते हैं, तो ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि जिसमें आम आदमी अगर वो लाइव नशियात देख भी रहा होगा तो उसको कुछ समझ नहीं आएगी कि जज साहब क्या रहे हैं, मामला क्या है। तो कोर्ट रिपोर्टर्स तो फिर भी रेलेवेंट हो गए, बल्कि हो सकता है कि कोर्ट रिपोर्टर्स ज़्यादा उनकी अहमियत बढ़ जाए,
کیونکہ لوگ جب سنیں گے وہ کارروائی دیکھیں گے ان کا تجسس پیدا ہوگا, مزید سوالات ان کے ذہن میں پیدا ہوں گے, تو وہ چاہیں گے کہ اب صحافیوں سے سنیں آسان زبان میں, اردو زبان میں کہ یہ کیا معاملہ ہے. تو میرے خیال میں کورٹ رپورٹرز کی طلب بڑھ بھی سکتی ہے اور ان کی جو انفارمیشن ہے اس کے اوپر عوام زیادہ سے زیادہ اس طرف اٹریکٹ ہوں گے اور اس پہ انحصار بھی کریں گے. تو صحافت جو ہے وہ تو کبھی ختم نہیں ہوگی, مگر اس کے ساتھ ساتھ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, جو کہ صحافی نہیں ہیں, جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, جو لائرز ہیں, وہ پوری دنیا میں جہاں بھی بیٹھے ہیں, تو وہ یہ لائیو اسٹریمنگ سن کے ان کو آسانی ہوگی, پڑھے لکھے لوگوں کو, وکلا کو اور قانونی ماہرین کو, کہ وہ فوری طور پہ بر وقت جو ہے اپنا تجزیہ دے سکیں تمام معاملات کے اوپر. اور شہریوں کو بھی یہ ایک اختیار مل جائے گا کہ وہ کسی بھی صحافی سے پہلے جو ہے اگر وہ قانون کو زیادہ سمجھتا ہے, بہتر سمجھتا ہے, تو وہ اپنا تجزیہ جو ہے سوشل میڈیا پہ لا سکے گا. تو عمومی طور پہ عوام کو مزید معلومات ملیں گی, زیادہ فلو آف انفارمیشن ہوگا, ایکوریٹ ہوگا, اور اس کا فائدہ ہوگا. اور صحافیوں کو بھی اور میڈیا کے اداروں کو بھی اس کا بہت فائدہ ہوگا. اور یہ ایک نیکسٹ سٹیپ ہوگا کہ لوگ پھر ٹیلی ویژن کے اوپر بھی ان تمام نشریات کو براہ راست دکھا سکیں گے, کیونکہ ایک چیز اگر پبلک ڈومین میں آ گئی ہے لائیو اسٹریمنگ, تو میرے خیال میں ٹی وی چینلز اور بلکہ ریڈیو چینلز کو بھی کوئی نہیں روک سکے گا کہ وہ براہ راست جو ہیں یہ لائیو اسٹریمنگ کی نشریات کو استعمال کر کے عوام تک پہنچائیں. اچھا, آپ کا مطلب یہ ماننا ہے کہ یہ اب پبلک ڈومین میں کیونکہ لائیو اسٹریمنگ ہوگی, کوئی بھی دیکھ سکتا ہے, کوئی بھی اس کو استعمال کر سکتا ہے, ٹی وی چینلز کو بھی استعمال, یا اس طرح میں ان سے بھی پوچھا کہ یہ سوشل میڈیا اتنا شتر بیمار ہے ہمارا, وہاں تو پھر کلپس وائرل ہونا شروع ہو جائیں گے, تو یہ کیسے, اس کے حوالے سے کیا؟ کوئی حرج نہیں ہے. دیکھیں کلپس وائرل ہو جائیں گے تو اس میں کیا طوفان آ جائے گا. ایک چیز اگر ریئل ٹائم میں دنیا دیکھ رہی ہے تو یہ پبلک ڈومین میں آ گئی ہے, بالکل ویسے ہی جیسے عدالتی فیصلے جب پبلک میں آ جائیں تو وہ پبلک پراپرٹی ہو جاتے ہیں. تو میرے خیال میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمیں تو پارلیمنٹ کو بھی جو ہے اب براہ راست دکھانا چاہیے نشریات. تو ساری دنیا میں, برٹن میں پارلیمنٹ کے لیے ایک الگ سے چینل ہے جہاں پہ وہ براہ راست تمام نشریات چل رہی ہوتی ہیں, تمام ڈیبیٹس چل رہی ہوتی ہیں. اس سے ایک سینس آف اونرشپ پیدا ہوتا ہے, اس سے عوام کا اداروں کے ساتھ, جو آئینی ادارے ہیں ان کے ساتھ ایک رشتہ قائم ہوتا ہے, اعتماد کا رشتہ قائم ہوتا ہے. تو میرے خیال میں اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہماری عدالتوں کو عوام کے ساتھ براہ راست اعتماد کا رشتہ قائم کرنے کے لیے شفافیت کے اصول کو سامنے رکھتے ہوئے براہ راست نشریات کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, جس میں لوگ ریئل ٹائم میں براہ راست یہ بھی دیکھ سکیں کہ کیس کیا ہے, وکیل کیا کہہ رہا ہے, جج کیا کہہ رہا ہے, اور فیصلے کیا ہو رہے ہیں. بہت شکریہ مطیع اللہ جان صاحب, فیاض محمود صاحب اور اویس یوسف زئی جو کورٹ رپورٹرز ہیں, انہوں نے بڑا اہم نکات پہ ہمیں بتایا. یہ میں اپنی ذاتی رائے میں, میرے خیال میں یہ بہت زبردست فیصلہ ہے. جس طرح مطیع اللہ جان صاحب نے کہا کہ کوئی قانون کو سمجھنے والے, جاننے والے دنیا میں جہاں پہ بھی ہوں گے وہ اس کو دیکھ سکیں گے, سمجھ سکیں گے, فوری اس پہ تبصرہ کر سکیں گے. اگر عام شہری ہیں وہ بھی, تو ایک کمپٹیشن کی فضا بھی ہوگی. کورٹ رپورٹنگ جو بھی معاملات ہوں, میرا یہ خیال ہے کہ اس چیلنج کو ہم بطور کورٹ رپورٹر بھی جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں, اور ہمیں اپنی کورٹ رپورٹنگ کو ایکوریٹ کرنے میں بہت مدد ملے گی اس کو, اور جدید ٹیکنالوجی کو لے کر چلنا چاہیے. اور یہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت سے اگر کام شروع ہوا ہے تو اس کو اب آگے بڑھنا چاہیے, نہ کہ کوئی سپریم کورٹ یا کوئی کسی کہیں سے بھی اس کو روکا جائے. فیوچر میں ٹرائل, جس طرح ویس یوسف زئی نے بات کی کہ ٹرائل کو لائیو دکھانا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ ان عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے, ایکوریٹ جو ہے وہ چیزیں سامنے آئیں. تو ناظرین, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. اس حوالے سے جو بھی آئندہ اپڈیٹ ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تب تک اجازت دیجیے, اللہ حافظ.